बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत आम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है कि भारतीय फौज को लाइन ऑफ कंट्रोल पर लगा है बड़ा झटका। 5 भारतीय फौजी हलाक हो गए। नाज़रीन, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे, जबकि दूसरी जानिब एक और बहुत बड़ी खबर है और वो खबर है चाइना के हवाले से। नाज़रीन, चाइना ने पाकिस्तानियों को बहुत बड़ी खुशखबरी सुना दी है। पाकिस्तानी तैयार हो जाएं, अब हर पाकिस्तानी के पास गाड़ी होगी और इस वक्त बहुत बड़ा कदम उठा दिया गया। बड़ा गेम चेंजर है ये। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे और इसके साथ ही नाज़रीन, पाक फौज के एक मेजर ने इंसानियत की आला तारीख जो है वो रकम कर दी, एक बड़ा कदम उठाया है। उसकी भी तफसीलात आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बहुत तेज़ी से तब्दील हो रही है। मामलात ये है नाज़रीन कि इस वक्त पाकिस्तान और भारत के दरमियान असलहे की जो दौड़ है उसमें भी इजाफा हो चुका है, क्योंकि जैसे जैसे पाकिस्तान टेक्नोलॉजी में चाइना के साथ मिलकर बड़े बड़े कदम उठा रहा है, जैसा कि स्टेल्थ फाइटर जेट्स हैं और JF-17 थंडर और उसके बाद J-10C जंगी तैयारे और ये तमाम तर चीज़ें जैसे जैसे पाकिस्तान बढ़ाता जा रहा है, भारत की जो बुखलाहट है उसमें इजाफा होता जा रहा है। और ऐसे में भारत की जानिब से भारत के जो जंगी तैयारे हैं वो गिर रहे हैं, हेलीकॉप्टर्स गिर रहे हैं, यहाँ तक कि उन्होंने अपने जो हेलीकॉप्टर्स हैं उनको उन्होंने ग्राउंड कर रखा है। अब सूरत हाल ये नाज़रीन के भारतीय फ़ौज के प्रोफेशनलिज्म के हवाले से भी पहले बहुत बड़े-बड़े सवालात उठाए जाते रहे हैं। जैसा कि भारत का अभी जो रिसेंटली तैयारा तबाह हुआ है, तो उसमें भी आपको बताया कि भारत के जो पायलट हैं उसने एक स्कूल के करीब तैयारे को गिरने दिया और खुद जो है अपनी जान बचा ली और आबादी के ऊपर तैयारे को गिरने दिया। तो ये प्रोफेशनलिज्म नहीं होता। दूसरी जानिब नाज़रीन, आप ज़रा देखिए कि इस तमाम सिचुएशन के अंदर भारत जो है उसकी ये बौखलाहट नहीं तो और क्या है कि कभी वो पाकिस्तान के जो बॉर्डर के नज़दीक अपने तबाहकुन हथियारों को डिप्लॉय करने का ऐलान करता है, कभी वो अपने जो तबाहकुन मिसाइल्स हैं उनको पाकिस्तानी सरहद पे डिप्लॉय करने का ऐलान करता है। हालाँकि अब मामलात बिल्कुल डिफरेंट किस्म के हो चुके हैं। अब तो इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर का दौर है और अगर इन्होंने एक-दूसरे को मेरे ख़्याल में अगर नीचा दिखाना है तो वो अपनी डेवलपमेंट करके जो है वो एक-दूसरे को नीचा दिखाएँ जी कि हम आपसे बहुत आगे निकल गए हैं। आवाम का मयार ज़िंदगी बेहतर करें, लेकिन अनफॉर्चुनेटली दौड़ जो है वो गलत डायरेक्शन में चल रही है। अब नाज़रीन, जो बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट हुई है वो ये है कि भारतीय फ़ौज जो है वो नाज़रीन उसको बड़ा झटका लगा है। पूंछ सेक्टर के अंदर जो भारतीय फ़ौज है नाज़रीन, वहाँ पे इन्होंने कुछ खुद ही लैंड माइन्स जो हैं उनको इन्होंने नस्ब कर रखा था और जो पेट्रोलिंग करते हुए इनके फ़ौजी हैं ये उसके ऊपर आ गए और ये 5 भारतीय फ़ौजी हलाक हुए हैं। भारत की जानिब से नाज़रीन आपको पता है कि हमेशा हर चीज़ का इल्ज़ाम जो है वो पाकिस्तान पे लगाया जाता है। तो अभी तक तो ऐसी कोई खबर नहीं आई है, लेकिन मुमकिन तौर पे आ भी सकती है कि ये जी पाकिस्तान की जानिब से डिप्लॉय की गई थी ये जो धमाका खेज़ डिवाइसेज़ हैं, एंटी पर्सनल माइन्स जो हैं ये इन्होंने हालाँकि खुद उस एरिया में ये पहुँचे थे जहाँ पे इन्होंने ऑलरेडी ये ज़मीन में नस्ब कर रखी थी और वहाँ पर ये 5 भारतीय फ़ौजी मारे गए। हालाँकि नाज़रीन, निशानदही की जाती है और फ़ौज को पता होता है कि इन एरियाज़ के अंदर हमने माइन्स जो हैं वो दबा रखी है ज़मीन के अंदर। तो लेकिन क्या कहें, भारत के ज़रा आपको पता है कि रंग-ढंग बड़े अलग से हैं और उनके तरीक़ाकार भी बड़ा अलग सा है। बहरहाल ये एक अफ़सोसनाक ख़बर है। फ़ौजी चाहे वो पाकिस्तान के हों, चाहे भारत के हों, तो फ़ौजी जो हैं वो उनके साथ इस तरह के मामलात होते रहते हैं क्योंकि हमेशा जान हथेली पे होती है, चाहे वो दुश्मन के साथ हो, चाहे वो खुद जो दुनिया का सरतरीन फ़ौजी मकाम है सचिन ग्लेशियर वो हो, चाहे वो नाज़रीन तपते हुए सहरा हों, वहाँ पे मूज़ी और ज़हरीले जानवरों का खौफ, हर जगह पे जो फ़ौजी है वो अपनी जान हथेली पे रख कर ड्यूटीज़ अंजाम दे रहा होता है। इस वक़्त नाज़रीन एक और बड़ी खबर आ रही है और वो खबर है नाज़रीन चाइना के हवाले से। नाज़रीन, पाकिस्तान और चाइना के बढ़ते हुए ताल्लुकात और अभी हालिया दिनों में जब पाकिस्तान के सदर ने दौरा किया है तो इस हवाले से बहुत अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं, बहुत अहम मुआहदों के ऊपर दस्तखत भी हुए हैं।
ایک ناظرین جو بڑا معاہدہ تھا وہ انٹیلیجنس شیئرنگ کے حوالے سے تھا، اور سی پیک منصوبے کو ایک بھرپور طریقے سے شروع کرنے کے حوالے سے۔ اب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ چائنا پاکستان کے اندر ایک بہت ہی گیم چینجر قسم کا پروجیکٹ لانچ کرنے جا رہا ہے۔ ناظرین آپ نے دیکھا ہوگا کہ پاکستان کے اندر اس وقت جو گاڑیاں ہیں ان کے ریٹس آسمان پہ پہنچے ہوئے ہیں، یعنی کوئی عام آدمی جو ہے وہ گاڑی خرید نہیں سکتا ہے۔ اس کی وجہ کہ ایک ایسی گاڑی بعض اوقات آپ دیکھیں کہ 30-35 لاکھ روپے کی آپ کو وہ گاڑی ملتی ہے کہ اس کے اندر ایئر بیگ تک موجود نہیں ہوتا ہے، اور بالکل ایسی وہ ٹین سا بنا ہوتا ہے، اگر کہیں پہ ایکسیڈنٹ ہوتا ہے تو بہت زیادہ انسانی جانیں جو ہیں وہ قیمتی جانیں وہ ضائع ہو جاتی ہیں۔ تو ایسی سچویشن کے اندر ناظرین چائنا نے ایک بڑا سٹیپ لیا ہے۔ چائنا کی کمپنی نے پاکستان کے اندر، پورے پاکستان میں 3,500 کے قریب جو ہے وہ چارجنگ، یعنی جو الیکٹرک کار چارجنگ سٹیشنز جو ہیں ان کو نصب کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ پاکستان کے اندر ناظرین پہلے تو الیکٹرک کاریں جو ہیں وہ آنے سے پہلے یہ چارجنگ کے اسٹیشنز بنیں گے، جس پر اس کمپنی نے کام کرنے کا اعلان کر دیا۔ یہ عنقریب کام شروع ہو جائے گا، اور ناظرین یہ 3,500 جو چارجنگ سٹیشنز ہیں یہ ڈیفینیٹلی ڈفرینٹ ایریاز کے اندر ہوں گے، اور اس کے بعد یہ بتدریج بڑھتے چلے جائیں گے۔ ناظرین چائنا پاکستان کے اندر الیکٹرک کاریں متعارف کروا رہا ہے، اور یہ کاریں ناظرین اس قدر چیپ ہوں گی کہ ہر بندہ اس کو خرید سکے گا، ہر بندے کی پہنچ کے اندر ہوں گی۔ اور جس طرح سے ہم یہاں پہ بڑی بڑی مہنگی، انفارچونیٹلی آپ دیکھیں کہ ہمارا جو ہمسایہ ملک بھارت ہے وہاں پر بھی ان کی جو لوکل میڈ گاڑیاں ہیں وہ پاکستان سے بہت زیادہ سستی ہیں۔ تو پاکستان کے اندر آپ کو بتائیں کہ گاڑیوں کو بہت زیادہ آگ لگی ہوتی ہے، تو اب جو ہے وہ انہوں نے اعلان کر دیا ہے کہ الیکٹرک کارز پاکستان کے اندر متعارف کروائی جا رہی ہیں۔ تو جتنے میں پاکستان کے اندر ایک موٹر سائیکل مل رہی ہوتی ہے 125 cc، یعنی 1 to 5، تو اس قیمت کے اندر آپ ایک کار جو ہے وہ خرید سکیں گے، اور وہ بھی چارجنگ کے اوپر، یعنی آپ کو فیول بھی اس میں کنزیوم نہیں کرنا پڑے گا۔ تو پاکستان جو اتنی بڑی مقدار میں پیٹرول جو ہے وہ باہر سے مہنگا لے کر آتا ہے، تو اس سے بھی کم یہ کافی زیادہ پاکستان کے اندر خاص طور پہ جو ٹرانسپورٹ ہے، پرسنل ٹرانسپورٹ ہے، اس کی وجہ سے کافی زیادہ مسائل حل ہوں گے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی خبر ہے، اور یہ ہے پاکستان کی مسلح افواج کے ایک میجر کے حوالے سے۔ ناظرین میں نے آپ کو دن کے ٹائم کل ایک خبر دی تھی جس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو نوشہرہ ہے وہاں پر ایک معصوم بچی کو دفن کر دیا گیا تھا، اور ایک خفیہ اطلاع ریسکیو کو ملی تھی، اور اس کے بعد ریسکیو نے اس بچی کو بحفاظت نکال لیا تھا۔ اس کو بخار تھا، نمونیا تھا، ہاسپٹلائز کروایا گیا، اس کے بعد وہ بچی صحت یاب ہوئی۔ ناظرین چونکہ اس کے کوئی والدین سامنے نہیں آئے تھے، اس کے بعد پاک فوج کے میجر وقاص جو ہیں انہوں نے اس بچی کو گود لیا، اور وہ ویڈیو ناظرین سوشل میڈیا پہ وائرل ہے جس میں ایک چھوٹی سی معصوم بچی کو میجر وقاص جو ہیں پاک فوج کے ایک آفیسر، انہوں نے گود لیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ اس کو وہ اپنی بیٹی، وہ ان کی بیٹی ہے، اور آئندہ جو ہے وہ ان کا ایک روشن مستقبل انشاءاللہ ہوگا۔ ناظرین آپ اندازہ لگائیے کہ جس کو انسان جو ہے وہ، بالکل آپ اندازہ لگائیں کہ جب انسان زمین کے اندر اس بیج کو بو رہا ہوتا ہے، زمین کے اندر اس کو گاڑ دیتا ہے، اس کو فنا کر دیتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کی گود کو سرسبز و شاداب کر دیتا۔ اور جیسے کہ انہوں نے اس کو زمین کے اندر دبایا اس بچی کو، تو اللہ تعالیٰ نے اس کی قسمت پھیر دی، اور ایک خوشحال گھرانے کی جانب اس نے قدم اٹھا دیے۔ تو ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام بیٹیوں کے نصیب اچھے کرے، انہیں اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور کبھی کوئی تکلیف جو ہے وہ بیٹیوں کی والدین کو نہ دیکھنی پڑے۔ اور ایک بڑا عظیم کام کیا ہے، اپنی ولدیت انہوں نے ساتھ لگائی اس بچی کے نام کے۔ تو یہ ہم سلام پیش کرتے ہیں ان کے جذبے کو، اور جتنے بھی لوگ اس طرح کے کام کر رہے ہوتے ہیں ڈیفینیٹلی وہ انسانیت کی اعلیٰ مثال قائم کرتے ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔